अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल अमीन व अला आलिहि ताहिरीन व अस्हाबिहि तय्यिबीन वमन तबिअहुम बिइहसानिन इला यौमिद्दीन। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वइज़ तअज़्ज़न रब्बुकुम लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम वलइन कफ़रतुम इन्न अज़ाबी लशदीद। सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। रब्बि ज़िदनी इल्मन रब्बि ज़िदनी इल्मन रब्बि ज़िदनी इल्मा। सुब्हानक ला इल्म लना अल्लाहुम्मा ला इल्म लना। सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। या रब्बि सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। दुरूद शरीफ। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम। ज़मा इंतहाई काबिल कदर मशरान व कशरान रूम तरकमजे ज़मा आवाज़ रसी औरिदुन को मुसलमानानो ख्वेंदो मियंदो औलुनो नन ज़मा मौजूदा शुक्र इलाह यानी दल्ला शुक्रिया अदा कोल। रब्त इल्तिजादा चद सही वेना तौफीक दे राखी अमंग टोलो तपागे बांधे ब्या अमल नसीब की। मदारिजुस सालिकीन के अल्लामा इब्न क़य्यम अल-जौज़ी द शुक्र तारीफ कई
شکر ستوي. نو فرمائی ظہور اثر نعمت اللہ علی لسان عبده ثناء و اعترافا. وعلى قلبه شهودا ومحبة. وعلى جوارحه انقيادا وطاعة. شکر سے دے بس چې الله تا باندې کم نعمتونه کړي په ژبه باندې بیانوه او د هغې اعتراف کوه، په زړه کې د خپل منعم محبت ساته، چا چې انعام کړی هغه سره مینه کوه، او د وجود په اعضاو باندې خپل منعم ته تابعدار اوسه. دین زیات بس د شکر تعریف نشته. مختلف تعبیرات علماء کړي چې شکر چاته وایي، خو زما په ذهن کې ټولو کې غوره او خوښ تعریف د علامه ابن قیم الجوزی دی. رب انعامات کړي، په ژبه د هغه ذکر کوه. انعامات کړي دي نو زړه کې هغه سره مینه ساته. انعامات کړي نو وجود دغه تابعدار ساته. گویا ہر لحظه و لمحه جب تر ساته په ذکر خدا، ہر لحظه و لمحه زړه کې مینه ساته، مینه د الہ. ہر لحظه و لمحه دغه اطاعت او تابعداری کوا، اطاعت خدا. مثال سترګې درکړي نو پسترګو باندې هغه سګورا چې د سې اجازت ده، دا شکر دسترګو. جبه درکړي نو په جبه باندې هغه وینا، هغه گفت، هغه گفتار، هغه خبره کوه چې د کوم اجازت ده. غوږونه درکړي، په غوږونو باندې هغه څه اورا چې د کوم څه اجازت ده، نو دا شکر د غوږونو دی. تندیو جبینه درکړې دی نو هغه چاته ټټوا چې د کوم ځای حکم یې کړی، دا شکر د ککرې او د تندې دی. نو حکم خداوندی انسان ته پکار دی هر لحظه او هر لمحه خپل منعم حقیقی هیر نکی. زکا دومره انعامات کړي دي و ان تعدوا نعمت الله لا تحصوها، کداغه نعمتونه شمارل شروع کړي نو ستا کیلکولیټر به بیکار پریږدي. د
देवजना इमाम अबुल कासिम कुशैरी पर रिसाले कुशैरिया की लिखी। जनाब दाऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम योजल रब सर खबर कई, अल्लाह स्ताद कम कम नेमत शुक्रिया अदा कम। रबा चल रहा तो खाया शुक्र संग अदा किएगी। नमक के वही अल्लाह नेमतुन खुडीर दी, पकम नेमत बांधे चीज शुक्र अदा को नो यो नेमत बांधे शुक्र अदा कोल दा पखपलस्ता इनाम दे। हर कस करे शुक्र नशी अदा कोले, हर कस पंजो बंदा शुक्र अल्फाज न राजी। अल्लाह नेमतुन दे राकड़ी ला तादाद और ला महदूद, बेशुमार और बे इंतहा। रबा द शुक्र चल रहा तो खाया अल्लाह द नेमतुन शुक्रिया दे अदा को खो कल चिजस्ता इनामात तगोरम पागे शुक्रिया अदा को। रबा स्ताप नेमतुन बांधे शुक्रिया अदा को दाम स्ता नेमत दे। हर कस्तत दा नेमत ना ताके इलाहुल आलमीना दा नेमत दे माता ताकड़े वयद दे नेमत शुक्र दे संगा दा कम। रब वर्तवी अल्आन कद शकरतनी दाऊदा उस दे हक अदा को द शुक्रिया, उस दे हक अदा को। नेमत बांधे शुक्र को दम दरब एहसान दे। नो चस्ता जड़ के दुमर तलब वी रब संग बदे शुक्र अदा कम, संग बस्ता शुक्रिया अदा कम। हर वक्त बदे तकल के दा कामिल इनाम दे दरब, दा कामिल शुक्रिया दा दरब। इंसान द पैदाइश नवाखला तर लहद पूरे और लहद नवाखला तर जन्नत पूरे दरब द इनामात तुलान दे डूब दे। कुरान के जा बजा रब द शुक्रिया अदा को हुक्म कई, इनाम जिक्र कई और ब्यावई शुक्र अदा। लिख तरतीब तसोजो का तो कुरान में नजरों को नुख्वान देरा को दे। अल्लाह कुरान के वही बंदा ववस्सैनल इंसान बिवालिदैहि, मैं इंसान तो हुक्म करे दमोर ओपलार पबारक हमलतहु उम्मुहु वहनन अला वहनिन व फिसालुहु फी आमैन। मोर ओपलार बारकी में इंसान तवली हुक्म करे। मोर तकलीफ दपास तकलीफ, कमजोरी दपास कमजोरी द पारा बर्दाश्त कई वले दा हमलो दा गपखेटा की नो अरौरज बोट जियाते दो दा हो सके शोदो न मनकोल द्वकालो पे पूरे पैस कल दा जानत तकलीफ। हुक्म में वर्तसो को अनिश्कुरली वली वालिदैक इलैयल मसीर। बंदा जमाल डुम्बे शुक्रिया अदा को ब्या दमोर प्लार द्वेम जल शुक्रिया अदा का।
वली शुक्रिया अदा का दे द पर वजूद के हकीकतन मात मुहताजी नो खालिक के हकीकी दे ज़यम और वजूद के सबबन मोरोप्लार त मुहताजे नो खालिकैन मजाजियन दे मोरोप्लार स्ता वजूद अवल मात त मुहताज बिया मोरोप्लार त मुहताज नो तच मौजूद बाकी दुनिया किस्ता वजूद शता नो बंदा लुम्बे शुक्रिया दरब अदा का द्वेम शुक्रिया दमोरो प्लार अदा का जकस्ता वजूद मौकूफ दे पदे दो जातुनो बांधे अनिश्कुरली बरे वालिदैक इलैयल मसीर मातबरा गर्जे याद साथ दखपल वजूद शुक्रिया का अदा के नो दरब शुक्रिया अदा कवो दमोरो प्लार शुक्रिया अदा कवो माँ पैदा करे मोरो प्लार दे सबब दी नो जमाऊ दमोरो प्लार शुक्रिया अदा का दस्ता द वजूद शुक्रिया अदा सिर्फ पैदा में न के आम लोतड़ दुनिया तने रागले गंगसो सरसाम और आम आलत जनावर परंग नहीं वल्लाहु अखरजकुम मिन बुतून उम्महातिकुम ला तालमून शैआ रब अगजादे चितासुई दमियन दो दखेटो न दासे हालत के पैदा कई चुपैस न पोए दे वजअल लकुमुस सम्अ वल अबसार वल अफइदा लअल्लकुम तशकुरून जो दुनिया तराले नो गोगुन में दरकड़ी स्तरगे में दरकड़ी जुड़ून में दरकड़ी लअल्लकुम तशकुरून दे द पर शुक्र अदा के वले यो आम द जनावर परंग नहीं जनावर पर शुक्रिया न कोई गया पैदाशो मंडे वही तुझ पैदाशे अनपढ़े पसम न पोए दे माता तक गोगुन दरकड़ल पदे बांधे औरज दकड़ कवा माता तक बिनाइयो बसारत दर को पदे बांधे इल्म हासिल हवा माता तजड़ दर को पदे बांधे उलूम जमा कवा दे दरी सीजुनो सरा रब लम यजल वही दादा से नेमतु नदी चे दे दरे नेमतुनो त अफजलुल खलाइक गर्जोले ददरी नेमतुन में दरकड़ी पदे के गोरो का देना फायदा वाखला नो पटूर अज़मक बांधे में अफजल व गर्जोले तो सुमरा इल्म हासिल के दुमरा बद कद्र व मंजिलती दुमरा बद दुनिया के पूर तो ऊंचते दुमरा बद दुनिया के खलक अदब और एहतराम कई नो अल्लाह वही अस में नहीं पैदा करे दादरे असबाब द सरदारे उदरी डरे में ताकि खिदी लअल्लकुम तशकुरून दे द पर शुक्र के जनावर वे ब्या बसो चनो दे जड़कार कोरे सिर्फ धड़कन और टोपुन बेऊ खो पोहा इल्म नॉलेज दा बनो नुमा एहसान करे रब वही तस्ल में ददरी सीजुन दरकड़ल पदी के में कुव्वतुन द इल्म चूली लअल्लकुम तशकुरून च शुक्र के दे दरी सीजुनो बांधे दुनियाम हासिल हवा दे दरी सीजुनो बांधे दिन उकबाम हासिल हवा दादरी
درې سیزونه برویکار راولا خپل وجود ته په وده ورکوا او دا درې سیزونه برویکار راولا خپل روح ته په وده ورکوا او بیا شکر ادا کوا دا درې سیزونه چې پوها سترګې وګونه او زړه بروی کار راولي نو حلال مال بغټه یا ایها الذین آمنوا اذکروا کلوا یا ایها الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم لعلکم تشکرون اگر خوراک کوي چې پاک وي او پاک پس معلومیږي په دې درو معلومیږي چې حلال پس ده لعلکم تشکرون حلال رزق خوري دې د پاره چې شکر ادا کړئ او دې درې سيزونو باندې فهم د علم حاصل کا پدې باندې ماته ځان رو رسوا ان هديناه السبيل اما شاکرا و اما کفورا من دولار تاسو ته برابر کې پدې باندې روان شه که علم دې حاصل کو شکر گزار بشي که علم دې حاصل نکو نافرمان بشي نو وجود دا غذا حلال رزق روح دا غذا علم دا درې سيزونه مې درکړل د وجود غذا په حاصل کا د روح غذا په حاصل کا وجود ته چې غذا ملوشي شکر د رب ادا کا روح ته چې غذا ملوشي شکر د الہ ادا کا پوهیږي اولنا شکر ستاسو پلار ادا کړي نو د پلار په نقش قدم روان شو وجود کې ته پلار ته محتاج وي هغه شکر ادا کړي نو داغه په نقش قدم ځه ذریه من حملنا مع نوح انه كان عبدا شکورا اغا خلق چې جناب نوح سره طوفان نوح دوران کې کشته تو قتل کشته کې سفر وکړو تاسو داغه اولاد یې بچوي نوح سره نوح زما شکر گزار بندو اے بندا د خپل پلار تابعداري اختیار کړ تم شکر ادا کوا او ته چې دعوه کې زه روحاني تابعدار د ملت ابراهیمیم وې کنه وې ما ملت ابراهیمی منلو هغه پسې روان یم نو رب وی ابراہیم شکر گزارو ان ابراہیم کان امتا قانتا للہ حنیفا شاکرا لانعمه اجتباہ وہداہ الى صراط مستقیم جناب ابراہیم پورا ملت دے یو دین دے پوخ موحد دے تابعدار دے زمون غٹ خبر دا شاکرن لانعمه اگر شکر زمون دا انعام کولو تم شکریہ زمون دا انعامات کرو رب خپل حکم کئی دا خو مثالو نشو رب خپل حکم کئی کته شکر نہ ادا کے نو یادو ساتا ان تکفروا فإن اللہ غنی عنکم کته نا شکری کے نو اللہ تانا بے پروا دے ستا پروا نہ کئی ستا شکر تا محتاج نہ دے خو اللہ یرضا اللہ رب العالمین لا یرضا لعباده الکفر اللہ رب العالمین خپلو بندگانو دا پارا ناشکری ند خوخ کرے ویرضه له شکر اللہ رب العالمین خپلو بندگانو دا پارا شکر خوخ کرے دے وَإِن تَشْكُرُوا فَإِنَّ يَرْضَهُ لَكُمْ اللہ تاسو دا پارا شکر خوخ کرے دے
شکر ادا کوا. اللہ شکر ولی ادا کو؟ دا شکر ضرورت سدے. نو رب وی شیطان چیلنج را کڑے کن اولی کا نکتہ شیطان چیلنج را کڑے دا فبما اغویتنی لأقعدن لهم صراطک المستقیم. اللہ دا چا پا وجہ باندے دے چیزو گمراکم او او دیوستم دخپل رحمتونونا. نو یاد ساتا مین لارا نیغ لارا چکم تا تا در غلی دا دا غیب پمنس کے بستا دے بندگانو تناستے. ثم لآتینہم پمین لارا بستا بندگانو تا ناستے. چرتا پمین لارا صراطک المستقیم. دا مین لارا امام غزالی وی پہ احیاء العلوم کی دا شکر لارا دا. دا مین لارا دا چا دا؟ دا شکر. ثابتی ثم لآتینہم من بین ایدیہم ومن خلفہم وعن ایمانہم وعن شمائلہم ثم لا تجدو اکثرہم شاکرین. دیتا بشان رازم مخی نہ برازم خی طرف نہ برازم گس طرف نہ برازم ربا او بوینے دی بطول ستانا شکر کم مین لاری نہ بے وارو. اوائے سبحان شیطان چیلنج را کرے چھ دی بتانا اڑون دا نیغ لارے نا او نیغ لارا کم دا دا شکر لارا دا. نو وی با کلمہ خو شکر در ربا نادا کئی با خوراکونا خو شکر در ربا نادا کئی. صحت باندے با کاملی خو شکر در ربا نادا کئی. امام الانبیاء وی الطاعم الشاکر کسائم الصابر. جابر نا روایت دے اے اگا کس چی اگا خوراک کئی اگے نرستو شکر ادا کئی دا دا ثواب دمر دے لکا کم کس چی رو جنسی او پا تکلیف صبر ادا کئی. تو خوراک کوا شکر کوا گویا کم کس چی رو جنی ولی او صبر کئی دمرلوے اجر ستا دا خوراک نرستو دا شکر دے. ترمیزی کی روایت دا ابو ہریرہ نام دے ترمیزی را نکل کرے. جناب ابن عباس نا بخاری روایت راوڑے نعمتان مغبون فیہ کثیر من الناس الصحت والفراغ. دو نعمت دی چھ خلق قدر نکئی یو صحت دے او بل فراغت دے. فارغ چھ سڑے گرزی فراغت کے عبادت نکئی پا صحت کے رب ترجو نکئی. خلق دی شکریہ نادا کئی دیر خلق دی ناقدری کئی. اللہ شکر باندے انعام سدے. نو رب وی و استعذن ربکم ستاسو رب اعلان کرے دے لئن شکرتم لازیدنکم کا شکر کوئی ہر سبدر تزیاتم ولئن کفرتم فإن عذابی لشدید او کچری ناشکری کوئی نظام عذاب دیر سخترین دے. نو شکر باندے انعام سدے زیادت دا ہر یو سیس ہر سیس کے بعد رب فراخی راولی. بصحت باندے شکر ادا کا طول عمر بصحت ملے. پا عبادت باندے شکر ادا کا طول عمر با عبدے. پا ایمان باندے شکر ادا کا آخر وقت کے بسرد ایمان نہ دنیا نہ روز خدشے. شکر وسیع مفہوم دے. اور
रब हुक्म कई, अजब सोच कवा, अजब का शुक्र के नुज़्याती के बदे अरसा और कना शुक्री के नो ज़माज़ाब सख्तरीन दे। अल्लाह बल से के वही मा यफ़अलुल्लाहु बिअज़ाबिकुम, जस्ता सुपाज़ाब बंदे सकुम इन शकरतुम व आमनतुम, का शुक्र कवई और का ईमान रोड़ई। ईमान हम रोड़ो, शुक्र हम अदा को। मा यफ़अलुल्लाहु बिअज़ाबिकुम, जस्ता सुपाज़ाब दर को रब सकई। अल्लाह तो पिस्से मिलावी की चता ताज़ाब दर की, को ईमान रोड़ा और शुक्र गुजार। खुद इंसान जड़ खाने दे द शुक्र मादा पे इंसान के डेरा कम अदा दे वजन अब जहन्नम दई न डकई। इमामुल हुदा व तुका मेराज तजी, मेराज के द जहन्नम चकर वही ढेर खज़े पके प्रति खज़े तपोस के या रसूल अल्लाह मन जहन्नम के वाली ढेर उच्चता उकतु वही तासु के खो मसला ढेर अदा खो गटा मसला च जहन्नम तासु न डको अगंडा शुक्री द दखलो खावंदान। लिबास खावंद रोड़ी, खुराक खावंद रोड़ी, सेहत गम खावन कई, कोर खावन अता कई, दजुन हर जरूरत खावन पूरा कई। अगे नरुस्तो सवई कुर्बान कुर्बान दा दादा कोरा दड कशकोरा बच्चा पेरतावे दमा मंगता करसो कत चरागले खबरज में न दली दली ता सरजम पेरशो रसूलुल्लाह वही पदे वजह जहन्नम तासु न डकड़े देवजा बांधे जहन्नम तासु मुकद्दर। इंसान दयोबल शुक्रिया ना दा कई रब सवई शुक्रिया अदा कर दे इंसान तासरे खेगड़ों का दाग शुक्रिया अदा का दुआ वर्तों का अगर एहतराम लरा तासरे खेगड़ा करे इंसान सवई नमड़ा सा मफाद दे मंगे वाली शुक्रिया अदा जरूरत से दे नूरम इंसान बद कई तखकवा इंसान बद कई वजह सदा जहन्नम दन डकोल वाड़ी। इमामुल हुदा व तुका मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस दे जनाब रसूलुल्लाह हदीस इमाम तिरमिज़ी अबू हुरैरा नरा नकल करे मल्ला यशकुरुन्नास ला यशकुरुल्लाह, सोच द मखलूक शुक्रिया दागप नेमतुन अदा कोलो बांधे ना अदा कई दे कलम दरब शुक्रिया नशी अदा कोले कद मखलूक शुक्रिया अदा देखा नो दरब शुक्रिया बदरता सारश। रसूलुल्लाह वही सोच खेगड़ों की दागी शुक्र अदा कवा दागी एहतराम कवा दागी शुक्रिया अदा कोल दा दरब शुक्रिया। द इंसान ज़िड़क कानी न सख्त शुक्र ना अदा कई। रिसाले कुशेरिया की इमाम अबुल कासिम कुशेरी वाक़या रावड़ फरमाई यो पैगंबर दे पलार रवान दे वड़ू के काने में तपरो उबत द दरिया गुमरा रवानी दरब नबी कानी तो उतरेगी सोच गई अल्लाह करीमत दुम्र वड़ू की कहानी ना दुम्र तेज चीना दुम्र तेज उब रबा फलसफा सदा
रब कानी तो हुक्म कई खबरों का जमा दे महबूब पैगंबर सर काने गोया दरब पैगंबर तो वही पैगंबरा मातम हरियाने का जो दुमरा वड़ू के मो दुमरा कसीर तादाद सरोबरा खुद को बल्कि दा ऊपर दी जमा जड़ा दा जमा आहो बुकाओ फरियाद दे पैगंबर तपोस कई वलिदा से जाड़े नुदाका ने जवाब कई एद अल्लाह नबी मा तरब यो फरमान हो रे दले अगी नरुस्तु जमा उख के करार ननीसी वैसे फरमान दे हो रे दले दकाने वही दरब फरमान दा दे इत्तकुन नारल्लती वकूदुहा अन्नास वल हिजारा खल्क व गहूर नो यरे गई छदकम हूर खशाक अगे इंसानान औ काड़ी दी नो दे यरी औ खौफ दलासा दे दहशत दलासा जमा उख के न तमामीगी जका छजम दहूर खुराकियम दायर में पसड़ के दा पैगंबर रब तो दुआ कई अल्लाह दे कानी तने जात दहूर न नसीब का सूरज पस उम्दा पैगंबर वापस राजी आकाने उमक्करम उख के तुए काणिता बेना कई काणिया तो हुर न निजात वाला शे माल्ला तबेली दियो जमा दुआगा नरत गई उस वाले जाड़े उस वाले दा से जड़ा के काने दा से जवाब वर कई खियामत पूरे इंसानियत ता सबक दे काने वर्तवई ए दा अल्लाह महबूब पैगंबरा मक्के में दागत दयरे और द खौफ जड़ावा दा उस जड़ा दागत द खुशाले और द शुक्रिया जड़ा दा आयजोस जड़ाव नकम मक्के में दयरे दलासा जड़ा कोला उस खुशाले और द खौफ दलासा जड़ा न दा बल्कि उस दरब द शुक्रिया जड़ा दा ज़दा अल्लाह महबूब बंदा और आबिद जुड़े लगवाड़ा न या तो खूब दलासा जाड़ा और छपा इबादत बांधे पने मतुनो बांधे पूरे नु द शुक्रिया जड़ा कवाला था शैतान डिप्टी दादा जगताना द शुक्र मादा खत्म की तन शुक्र वाख बस ता द जवाल और द तबाह और द बर्बादे वरज आगादा पकम वरज बांधे च शुक्र न के जमारोर वही संग शुक्र अदा कम टोले मजे फलानी लवर कड़े मंग गोमदा से उपदे कचालानुम शुक्र कीगी अल्लाह रब्बुल आलमीन वही नूर में जलील के नूर में बर्बाद के शैतान डिप्टी दादा च दरब द शुक्र न देवाड़े इमाम कुशैरी यो बल वाक़या रावड़े सहल इब्ने अब्दुल्लाह यो बुजुर्ग मजलिस त योकस दाखिल शो वर्तवई से बेगा जमून कोर तगल रागलेव माल मियोड़ो दौलत मियोड़ो कोर इमरा तवरान को मुकम्मल कोरे चटियल मैदान सफा को सेब दुनिया में तबाशुआ दटूल उमर ख्वारी और मेहनत में तबाशो सुमर समय च जमा कड़ी टूल इरान योड़ल लूटे कम और बर्बादे कम इमाम सहल बिन अब्दुल्लाह वर्तवई शुक्र अदा का शुक्र अदा का
अगर तारियान पूरी शुक्र अदा को मजलिस तरह गले जवाब वर्तकई सहल बिन अब्दुल्ला शुक्र ज़का अदा का खदे च ज़ड़त दे गल न दे रागले का ज़ड़त दे गल रागले वे च शैतान दे औ दज़ड़ टूल सरमाया द टूल उम्र पूंजी चागा ईमान दे दाय दल लुट करे वे नो ब्या बदे चरत न हासिल होलो ए बंदा दरब शुक्र अदा का च ज़ड़त दे गल न दे रागले का ज़ड़त दे गल रागले वे नन बदे मजलस तनरातले ईमान दे मजलस तरावस्ते दौलत बब्याम तरला सके गटे बब्याम तरला सके दुनिया बब्याम ओ गटे खो कर रब दे पसड़ बांधे गल मुसल्लत को शैतान औ ईमान दन लुट को टूल उमर द पारा बर्बाद शे वाके न सबक दे दुनिया दे टूल लूट शी इस खबर न द खुद ईमान दे लूट नशी द शैतान डिप्टी दादा ची ईमान दे लूट को लुवाड़ी औ पसा बांधे ची शुक्र न क्यों यो कस्तवे संगई यरजी बस खदे टेम तीरीगी दाना शुक्र दे टेम्प तेरे दिल सही वह अल्हम्दुलिल्लाह तरब लो एहसान दे यार जी बस टाइम पास को यार बस जिनो दाना शुक्र दे दा बदबख्त दे दा बनूरम टाटे कीगी खौरज नशली दे दा यार जी टाइम पास कीगी दा सही दा को मतलब दा च बस से गुजारा को ऐसे वक्त तेरी गिना अल्हम्दुलिल्लाह दरब लम यज़ल लुए एहसान दे च जुंदियो पखबरो को बांधियो नो दखबरे खुले सोच का अल्फाज होता खबरो खबरो बांधे नजर साता दरब शुक्रिया दा इबादत दे और इमाम गजाली इह्या उल उलूम क्या जब खबर लिख करे वही ईमान रिवायत दानस इब्न मालिक न रावड़े शुअबुल ईमान के इमाम बेहकीरा नकल करे रिवायत दे ईमान निस्फाने ईमान दुई से दे दो मंजुबान दे तकसीम दे निस्फुन निम अस्सब्र सबर दे व निस्फुन अश्शुक्र और निम शुक्र दे अनस रावी दे नो इमाम गजाली वही ईमान दुई से दे निम सबर और निम शुक्र चाके चे सबर नहीं चाके चे शुक्र नहीं दके ईमान नहीं चाके चे सबर और शुक्र नहीं नो निम ईमान शतो निम निष्ठा और यादो साता ईमान खुदे दो अज्जाओं न जोड़ दे दा दो सीजू नदी दे दो न जोड़ दे नो ईमान दे और ईमान सदा पारा दे वसूल इल्लाह चरब त दे रसई नो दा दो जुजू न ची द गाड़ी दो पाई वी सलूर पाई वी नो अगता मकसद तरसई ज़ह तरसई ईमान चेकलई दा द्वाड़ जुजू नवी नो ताब रब तो रसई औ कल चे यौ टेरवी द मोटरसाइकिल औ यौ नहीं मकसद द सड़े न रसी दा ईमान हम ताखपल रब त निश रसूल है करब तजान रसूल वाड़े नो सबरम कवा और शुक्रम कवा मा यफ़अलुल्लाहु बिअज़ाबिकुम अल्लाह तासु अज़ाब सके च जहन्नम तंबूजी कचरी तासु शुक्र कवई औ दखपल रब बांधे कामिल ईमान लरई रब दे मन गटोल शाकिरीन और साबिरीन जोड़ के व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह।